औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर्रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलद्दालीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अस्सलाम वालेकुम जी इस्लामिक वज़ाइफ के प्यारे दोस्तों, हम उम्मीद करते हैं आप खैरियत से होंगे। प्यारे दोस्तों, आज मैं आपको सूरह कौसर का वजीफ़ा बताने जा रही हूँ। ये एक सूरह कौसर का वजीफ़ा है जो आप सिर्फ एक दिन के लिए अदा करेंगे तो अल्लाह के हुक्म से आप अल्लाह से जो भी मांगेंगे अल्लाह पाक एक दिन के इस अमल से आपकी हाजत पूरी कर देंगे इंशाअल्लाह। अगर आप वीडियो से मुकम्मल फ़ायदा उठाना चाहते हैं तो वीडियो को शुरू से आखिर तक देखें। इसमें इसके शान नज़ूल और चंद फ़वाइद के बारे में मैं बताऊँ, तो वीडियो को शुरू से आखिर तक देखें। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं या अगर आप मुझे पहली बार सुन रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर आप मज़ीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब बटन के साथ बेल नोटिफिकेशन बटन को दबाएं ताकि हमारे हर नई वीडियो आप तक नोटिफिकेशन की सूरत में पहुंचे। जैसा कि मैंने आपसे ज़िक्र किया, आज मैं आपके लिए एक बहुत ही अहम वीडियो लेकर आई हूँ जो सूरह कौसर का वजीफ़ा है, जो आपने एक दिन करना है। एक दिन में अल्लाह की मर्ज़ी से आपका मसला हल हो जाएगा, हर मकसद पूरा होगा। आपका मकसद जो भी हो इंशाअल्लाह एक दिन में इस वजीफ़े की बरकत से पूरा हो जाएगा। ये बहुत ताकतवर वजीफ़ा है। आपकी ज़रूरत कितनी ही बड़ी क्यों ना हो, आपका मसला कोई भी हो, किसी भी मकसद के लिए आप ये वजीफ़ा अदा कर सकते हैं। इंशाअल्लाह एक दिन में अल्लाह आपकी हर हाजत पूरी कर देगा। बुजुर्गाने दीन का ये मामूल रहा है कि वो अल्लाह से दुआ करने के साथ साथ अपनी हाजत पूरी करने के लिए भी अल्लाह की तरफ रुजू करते थे, लेकिन इसके साथ उनका एक और अमल भी था जिसे हम वज़ाइफ कहते हैं। तो आज मैं आपके साथ जो वजीफ़ा शेयर करने जा रही हूँ वो अकाबरीन का वजीफ़ा है और ये एक नातर वजीफ़ा है, ये एक ताकतवर वजीफ़ा है। इंशाअल्लाह आपको इससे ज़रूर फ़ायदा होगा इंशाअल्लाह। अकाबरीन के वो अमाल जिन्हें हम वज़ाइफ कहते हैं, जिसमें हम एक ख़ास इसम या मखसूस दुआ या एक ख़ास आयत को एक ख़ास मिक़दार में ज़िक्र करते हैं। इंशाअल्लाह जब हम ऐसे करते हैं तो अल्लाह पाक अपने गैब के ख़जानों से हमारी ज़रूरतों को पूरा करते हैं, हमारी हर दुआ को कबूल करते हैं। जिस तरह अल्लाह ताला इन काबरीन की हाजत पूरी करते थे, उसी तरह इंशाअल्लाह आपकी हाजतें भी पूरी होंगी, आपकी मुश्किलात भी दूर होंगी इंशाअल्लाह। आज मैं आपके लिए जो वजीफ़ा लेकर आई हूँ वो सिर्फ़ एक दिन का वजीफ़ा है जो आपको करना है। इंशाअल्लाह आपकी हर हाजत एक दिन में पूरी हो। आप ये वजीफ़ा शादी के लिए कर रहे हैं या आप इसे कारोबार के लिए कर रहे हैं या आप अपने काम के लिए कर रहे हैं जो ठीक नहीं हो रहा, या आप दुश्मन से जान छुड़ाने के लिए कर रहे हैं या किसी के दिल में मोहब्बत पैदा करने के लिए कर रहे हैं, या आपकी जो भी ज़रूरत है, आपकी जो भी परेशानी हो, इंशाअल्लाह इस वजीफ़े की बरकत से अल्लाह आपका वो मसला ज़रूर हल कर देगा। इस वजीफ़े में आपको क्या करना है, शुरू करने से पहले दुरूद शरीफ लाज़मी पढ़ लेना है, क्योंकि सूरह कौसर कुरान मजीद की सबसे छोटी सूरत है। और वजीफ़ा बताने से पहले मैं आपको इसकी शान के बारे में भी बताना चाहूँगी कि हज़रत इब्ने अबी हातिम ने नबूवत के दलाइल में जो हज़रत मोहम्मद अली बिन हुसैन से नकल किया है कि जिस शख्स के बच्चे मर जाएं, अरब वाले उसे अबतर कहते थे, जैसा कि सूरह कौसर में मज़कूर है। इसका आखिरी लफ्ज़ अबतर है। इन्ना आतैना कल कौसर फसल लिरब्बिक वनहर इन्ना शानिअका हुवल अबतर। लिहाजा जिस शख्स की औलाद मर जाए, अरब वाले उसे अबतर कहते थे,
یعنی مقتول نسل۔ جب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرزند قاسم یا ابراہیم بچپن میں فوت ہو گئے تو لوگ انہیں ابتر کہنے لگے۔ تب اللہ تعالیٰ نے یہ سورہ نازل فرمائی۔ ایک اور روایت میں ہے جس میں عاص بن وائل کا نام خاص طور پر آیا ہے کہ جب بھی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام اس کے سامنے لیا جاتا وہ کہتا اسے چھوڑو، یہ کوئی فکر کی بات ہے، کیونکہ وہ ابتر ہے، مقتول نسل ہے، اس کا کوئی بیٹا نہیں ہے، اس کی نسل یہی ختم ہونے والی ہے۔ اس پر اللہ تعالیٰ نے سورہ کوثر نازل فرمائی۔ تو انشاءاللہ جو وظیفہ میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہی ہوں، جو آپ کسی بھی مقصد کے لیے کر سکتے ہیں، نہایت ہی مجرب ہے، آپ کو اپنے مقصد میں ضرور کامیابی ملے گی، آپ کی ہر حاجت پوری ہوگی۔ آپ نے کرنا یہ ہے کہ فجر کی نماز کے بعد 11 مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے اور آپ کو ایک مخصوص جگہ بیٹھنا ہے۔ سورہ کوثر کو یکسوئی کے ساتھ پڑھیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ساتھ 133 مرتبہ پڑھیں۔ جس تعداد کا میں آپ سے ذکر کر رہی ہوں آپ کو اسے کم کرنے کی ضرورت نہیں ہے اور نہ ہی آپ کو اسے بڑھانے کی ضرورت ہے، لہٰذا بہتر ہے کہ آپ گن کر پڑھیں۔ 133 سے زیادہ نہیں ہونا چاہیے اور نہ ہی کم ہونا چاہیے۔ 11 مرتبہ درود شریف پڑھنے کے بعد 133 مرتبہ سورہ کوثر پڑھنی ہے، پھر 11 مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے۔ اس کے بعد سجدے کے لیے جانا ہے اور اللہ سے دعا اس مقصد کے لیے جس کے لیے آپ یہ عمل کر رہے ہیں۔ اسی طرح مغرب کی نماز کے بعد یہ عمل کرنا ہے۔ آپ کو یہ عمل 2 بار کرنا ہے، فجر کے بعد اور مغرب کے بعد آپ کو یہ عمل کرنا ہے۔ اور انشاءاللہ جب آپ یہ عمل ایک دن کریں گے پورے یقین کے ساتھ اور یکسوئی کے ساتھ کریں گے تو انشاءاللہ آپ کی حاجت ضرور پوری ہوگی، آپ کی جو بھی پریشانی ہوگی، جو بھی ضرورت ہوگی وہ پوری ہوگی۔ آپ کی جو بھی ضرورت ہو، جو بھی حاجت ہو، آپ کو اس ضرورت کو، اس حاجت کو اپنے دل میں رکھنا ہے۔ جب آپ کو یہ وظیفہ کرنا ہے تو آپ کو اپنی حاجت پر توجہ مرکوز کرنی ہوگی، آپ کی پوری توجہ اپنی حاجت پر ہونی چاہیے اور اللہ کی طرف ہونی چاہیے اور اللہ کی مدد کی طرف ہونی چاہیے۔ جو کچھ بھی مانگ رہی ہوں یا مانگ رہا ہوں اللہ ضرور عطا کرے گا انشاءاللہ۔ اس کے ساتھ اس وظیفے کی برکت سے اللہ تعالیٰ میری حاجت ضرور قبول فرمائے گا۔ آپ کے دل میں کامل یقین ہونا چاہیے، آپ کو وظیفے پر پوری توجہ مرکوز کرنی ہوگی۔ انشاءاللہ یہ وظیفہ کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ آپ کی تمام حاجتیں پوری کر آپ کی ہر دعا قبول کرے گا۔ ایک دفعہ پھر عمل کو غور سے سنیں۔ آپ نے یہ عمل فجر اور مغرب کی نماز کے بعد کرنا ہے۔ اول آخر 11 مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے اور 133 مرتبہ سورہ کوثر پڑھنی ہے۔ اس کے بعد یہ عمل کرنے کے بعد آپ نے سجدے میں جا کر دعا کرنی ہے، انشاءاللہ آپ کی ہر دعا قبول ہوگی۔ ایک اور بات، اس وظیفے کے لیے آپ کو اجازت لینے کی ضرورت نہیں ہے، یہ قرآن کی صورت ہے اس لیے آپ کو اس کے لیے اجازت طلب کرنے کی ضرورت نہیں۔ اس وظیفے کی اجازت عام ہے اور اس کے لیے کسی کو اجازت لینے کی ضرورت نہیں، نہ کسی بھائی کو نہ کسی بہن کو۔ یہ عمل بھائی بھی کر سکتے ہیں اور ہماری بہنیں بھی کر سکتی ہیں۔ ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو پسند آئی ہے تو اسے لائک اور شیئر کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ اس سے مستفید ہو سکیں۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔